आज गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कुछ रिमार्क्स दिए हैं खवातीन के लिए शादी में जायदाद का 50% हिस्सा से मुतालिक। तो उस पे उन्होंने यही बात की है कि निकाहनामा में उसके क्लॉज होनी चाहिए या ऑलरेडी एक क्लॉज निकाहनामा में मौजूद है जिसमें कुछ स्पेशल अगर किसी की कंडीशंस हों तो वो एक अलग से मुआहदा करके उसके साथ अटैच किया जा सकता होता है। तो इससे मुतल्लिक बहुत सारी बहस अभी इंटरनेट पे चल रही है। तो हमारे मुल्क में आमतौर पे एक तो कोई भी कानून बने तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, ये तो एक यूनिवर्सल फिनोमेना है। लेकिन उसके बाद उसका एक इस्लामी तनाजुर भी आ जाता है, चूंकि हमारे मुल्क का जो लीगल सिस्टम है वो बहुत ज्यादा इस्लाम से भी इंस्पायर्ड है। तो इससे मुतल्लिक मैं कुछ आपकी गुफ्तगू चाहूंगा कि आप इस पे कर दें कि अ, वो जो रिमार्क्स उन्होंने दिए हैं उसकी दीन में क्या हैसियत है। इसके अलावा चंद मेरे क्वेश्चंस हैं तो वो फिर आपकी गुफ्तगू के बाद मैं स्पेसिफिकली पूछ लूंगा। मैंने जहाँ तक इस बहस को देखा है, मेरा एहसास ये है कि इसमें एक बुनियादी बात नज़रअंदाज हो रही है। वो ये है कि हमारे यहाँ सदियों से निकाह से मुतल्लिक़ एक उर्फ़ कायम है। ये आप जानते हैं कि निकाह एक मुआहिदा है, दो लोगों के दरमियान होता है। मुआहिदे के मौके पर वो जो शराइत चाहे तय कर ले। कोई शख्स अपनी बीवी को ये कह दे कि वो अपनी सारी जायदाद उसी को दे देगा, या बीवी उसके बारे में इसी तरह का कोई मुआहिदा कर ले, तो इस पर कोई एतराज़ नहीं किया जा सकता। वो दोनों आज़ाद हैं, जो जी चाहे तय कर लें। लेकिन जो उर्फ़ हमारे यहाँ सदियों से कायम रहा है, वो ये है कि निकाह के बाद अखराजात की तमाम ज़िम्मेदारी मर्द पर आयद होती है। हमारे यहाँ जब निकाह किया जाता है तो ये बात गोया तरफ़ैन के यहाँ मानी हुई होती है, अंडरस्टूड है। ये लिखी जाए न लिखी जाए, हर शख्स इसको कबूल कर रहा होता है। इसी को सोसाइटी के उर्फ़ से ताबीर किया जाता है। इसके मुताबिक औरत जो रफ़ाकत मैसर करती है, उसके सिले में मर्द उसको इब्तदाई में उसके मुतालबे के लिहाज से महर की रकम पेश करता है, उसके नानो नफ़्क़ा की तमाम ज़िम्मेदारियाँ उठाता है, उसके बच्चों की परवरिश पर्दाख्त की ज़िम्मेदारियाँ भी उठाता है। ग़रज़ ये कि हर तरह के अखराजात और उनको पूरा करने के लिए माशी जद्दोजहद ये मर्द की ज़िम्मेदारी समझी जाती है। औरत से कभी मुतालबा नहीं किया जाता कि वो कोई माशी जद्दोजहद करे, वो घर के चलाने में कोई मुआवनत करे, उसे किसी कंट्रीब्यूशन पर मजबूर नहीं किया जा सकता। मर्द ही को मसूल ठहराया जाता है। वही सोसाइटी के सामने भी जवाबदेह है और वही अल्लाह ताला के सामने भी जवाबदेह है। यही सदियों का उर्फ़ है, जिसको सामने रख कर कुरान मजीद ने ये इस्तदलाल किया है कि चूँकि मर्द ही तमाम अखराजात उठा रहा है, बिमा अनफ़क़ू मिन अम्वालिहिम, इसलिए ये उसी का हक है कि वो घर का सरबराह रहे। और फिर उस पर जो अहकाम मुतफ़र्रे होते हैं, वो सूरह निसा में बयान किए हैं। ये हमारे यहाँ का उर्फ़ है। इसके बिल्कुल बरख़िलाफ़ मग़रिबी कौमों के यहाँ ये उर्फ़ ना सिर्फ़ ये कि उर्फ़ के हद तक तब्दील हुआ है, बल्कि कानून में इसको लिख कर तब्दील कर दिया गया है। उसमें मर्द और औरत जब निकाह करते हैं, उसी तरह वो जो मुआहिदा चाहे कर ले, उसको तो कबूल किया जाता है। लेकिन अगर ऐसा न हो तो ये माना जाता है कि घर के अखराजात पूरा करने की ज़िम्मेदारी दोनों की है। दोनों अखराजात को पूरा करने के भी मुकल्लफ़ हैं। दोनों को कंट्रीब्यूट करना है और बराबर की सतह पे कंट्रीब्यूट करना है। औरत को भी अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करनी है, मर्द को भी अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करनी है। बच्चों के अखराजात की भी नौइयत यही है।
آپ قانون کے مسودات پڑھ لیجئے، ان میں یہ بات وضاحت سے بیان ہو گئی ہے۔ یہ دو چیزیں بالکل واضح ہیں، اور یہی وہ فرق ہے جو میرے نزدیک اس بحث میں ہمارے قاضی صاحب نے بھی نظر انداز کر دیا ہے، اور اس پر لکھنے والوں نے بھی۔ چنانچہ اگر کسی جگہ یہ قانون قاعدہ ہے کہ مرد پر اخراجات کی ذمہ داری ہے، معاشی جد و جہد وہی کرے گا، تو پھر اس طرح کی بات کرنا سراسر ظلم ہے۔ یعنی آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ عورت کو بھی اس کے ملکیت میں شریک ماننا چاہیے، یا اس کے لیے کوئی قاعدہ بنا دینا چاہیے۔ ظاہر ہے کہ اس میں پھر ہر طرح کی چیزوں کا لحاظ رکھیے ہی کوئی فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ ریاست کو اسی وقت مداخلت کرنی چاہیے جب حق تلفی کا اندیشہ ہو۔ یہاں جب پہلے سے ایک قاعدہ طے ہے، تو عورت اور مرد کو تو یہ حق ہے کہ وہ جو آپس میں چاہیں طے کر لیں۔ نکاح نامے میں بھی اگر کوئی چیز لکھی ہوئی ہے اور وہاں مرد اس بات کو قبول کر لیتا ہے تو کسی کو اعتراض نہیں۔ لیکن جب ذمہ داری میں دونوں برابر کے شریک نہیں ہیں، دونوں کو اس کا پابند نہیں کیا گیا کہ وہ اخراجات پورے کرنے کے لیے مسئول یا جواب دہ ہیں، تو یہ فیصلہ کیسے قابل قبول ہو سکتا ہے؟ مغربی دنیا میں جہاں جہاں یہ بات مانی جا رہی ہے کہ دونوں شریک ہیں، دونوں ذمہ دار ہیں، دونوں کو کنٹریبیوٹ کرنا ہے، اگر کوئی قرض ہوں گے، اگر کوئی چیزیں واجب الادا ہوں گی تو دونوں ان کے لیے جواب دہ قرار دیے جائیں گے۔ یہاں چونکہ صورتحال اپنی بنیاد میں مختلف ہے، اس لیے یہاں اگر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ مرد و عورت نکاح کے بعد جو کچھ بھی بنائیں گے یا جو کچھ بھی کمائیں گے اس میں وہ آدھا آدھا شریک ہوں گے، تو اس کی کوئی بنیاد مانی جا سکتی ہے۔ لیکن ہمارے ہاں یہ بالکل بے بنیاد بات ہوگی، اور اس طرح کی قانون سازی سے پہلے آپ کو طے کرنا پڑے گا کہ کیا پھر ہم مردوں سے یہ ذمہ داری اٹھا رہے ہیں؟ کیا ہمارے ہاں عورتیں اس میں برابر کی سطح پر شریک ہونے کے لیے تیار ہو گئی ہیں؟ کیا نکاح کے معاہدے کی جو صدیوں سے نوعیت طے ہے اس کو ہم تبدیل کر رہے ہیں؟ قرآن مجید نے یہ بتا دیا ہے کہ چونکہ یہ بنیاد قائم ہے، اس لیے اس پر یہ احکام متفرع ہوں گے۔ یہ بنیاد اگر تبدیل کر دی جائے گی تو علت تبدیل ہو جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ ہمارا معاشرہ نہ بھی اس جگہ پہنچا ہے، نہ عورتیں یہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار ہوں گی، اور نہ ایک بہت بڑی عورتوں کی تعداد اس طرح کی چیزوں کی مکلف قرار دی جا سکتی ہے۔ یہاں جو کچھ کیا جا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نکاح نامے میں یہ سوال رکھ دیجئے، اور عورتوں کے لیے یہ حق مان لیا جائے کہ وہ جس طرح مہر کا مطالبہ کر سکتی ہیں، اسی طرح نکاح کے بعد بننے والے اثاثوں میں کسی درجے میں شراکت کا مطالبہ بھی کر سکتی ہیں۔ اور اس طرح کا مطالبہ اگر عورت کی طرف سے ہوتا ہے اور مرد قبول کر لیتا ہے تو اس میں کوئی معنی نہیں ہے۔ کسی موقع پر اگر یہ ضروری محسوس ہو تو ایک حد تک مناسب قانون سازی بھی کی جا سکتی ہے، لیکن علی الاطلاق کے خیال کرنا یا یہ فیصلہ دینا یا اس پر غور کرنا کہ ان کو نصف نصف میں شریک کر دیا جائے، یہ اس بنیادی حقیقت کو نظر انداز کر کے کہا جا رہا ہے۔ اس لیے میں اس کی کسی حال میں بھی تائید نہیں کر سکتا۔